बुलेटिन का आगाज करेंगे। इंसानियत सोस खबर शामिल करेंगे। लिटन रोड पर कमसिन घरेलू मुलाजमा पर मालिकान की जानिब से बहिमाना तशद्दुद की। यहाँ पर आपको बताएं कि अफसरान को प्रोटोकॉल लेने की आदत पड़ गई। प्रोटोकॉल कल्चर पर डीआईजी ऑपरेशंस का नोटिस। एहलकार डीआईजी से एसएचओ तक किसी की गाड़ी का दरवाजा नहीं खोलेगा। ये भी कहा जा रहा है डीआईजी ऑपरेशंस की जानिब से कि गनमैन या मातहत किसी का जाती मुलाजिम नहीं है। एहलकार अफसर की गाड़ी का दरवाजा खोलने का पाबंद नहीं है। अफसरान अपने दरवाजे खुद खोलें। डीआईजी ऑपरेशंस एहसन यूनुस की जानिब से ये हिदायत जारी कर दी गई हैं और साथ ही साथ ये भी कहा गया कि अफसरान के हर इकदाम से महकमे का वकार बढ़ना चाहिए। गनमैन या मातहत किसी का जाती मुलाजिम नहीं है। एहलकार ऑफिसर की गाड़ी का दरवाज़ा खोलने का पाबंद नहीं है। ये हिदायत जारी की गई हैं डीआईजी ऑपरेशंस एहसन यूनुस की जानिब से और उनकी जानिब से हिदायत की गई कि अफसरान अपने दरवाजे खुद खोलेंगे। एहलकार अफसर की गाड़ी का दरवाज़ा खोलने का पाबंद नहीं है। अफसरान को प्रोटोकॉल लेने की आदत पड़ चुकी है। प्रोटोकॉल कल्चर पर डीआईजी ऑपरेशंस की जानिब से नोटिस लिया गया है और हिदायत जारी की गई हैं। एहलकारों को कहा जा रहा है कि गनमैन या मातहत किसी जाती मुलाजिम नहीं है अफसर का और एहलकार अफसर की गाड़ी का दरवाज़ा नहीं खोलेगा। अफसरान को प्रोटोकॉल लेने की आदत पड़ गई। प्रोटोकॉल कल्चर पर डीआईजी ऑपरेशंस का नोटिस। एहलकार डीआईजी से एसएचओ तक किसी की गाड़ी का दरवाज़ा नहीं खोलेगा, जबकि डीआईजी ऑपरेशंस की जानिब से कहना था कि गनमैन या मातहत किसी का जाती मुलाजिम नहीं। एहलकार ऑफिसर की गाड़ी का दरवाज़ा खोलने का पाबंद नहीं है। अफसरान अपने दरवाजे खुद खोलें, जबकि उनकी जानिब से कहा गया कि अफसरान के हर इकदाम से महकमे का वकार बढ़ना चाहिए। अफसरान को प्रोटोकॉल लेने की आदत पड़ी तो प्रोटोकॉल कल्चर पर डीआईजी ऑपरेशंस की जानिब से नोटिस लिया गया। एहलकार डीआईजी से एसएचओ तक किसी की गाड़ी का दरवाज़ा नहीं खोलेगा। डीआईजी ऑपरेशंस की जानिब से कहना था कि गनमैन या मातहत किसी का जाती मुलाजिम नहीं। एहसन यूनुस ने कहा कि एहलकार ऑफिसर की गाड़ी का दरवाज़ा खोलने का पाबंद नहीं। अफसरान अपने दरवाजे खुद खोलें, जबकि अफसरान के हर इकदाम से महकमे का वकार बढ़ना चाहिए। अफसरान को प्रोटोकॉल लेने की आदत पड़ गई। प्रोटोकॉल कल्चर पर डीआईजी ऑपरेशंस की जानिब से नोटिस लिया गया। डीआईजी ऑपरेशंस ने कहा कि एहलकार डीआईजी से एसएचओ तक किसी की गाड़ी का दरवाज़ा नहीं खोलेगा। ज़रीन हुन अल्लाह दे हवाले। अवाम बेयारो मददगार और महंगाई का नया सुनामी तैयार है। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपये 81 पैसे महंगा हो गया। इंटरबैंक में डॉलर 175 रुपये के बाद 176 रुपये पर पहुंच गया। रवां हफ्ते अब तक इंटरबैंक में डॉलर 5 रुपये 99 पैसे महंगा हो चुका है। मुआशी माहिरीन की जानिब से बताया जा रहा है कि डॉलर महंगा होने से दरामदी अशिया भी महंगी हो जाएंगी। अशरफ खान से इस हवाले से डिटेल्स लेंगे। जी अशरफ खान, बताइएगा, डॉलर फिर से महंगा हो गया? ये डॉलर ने तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। आज कारोबार के दौरान डॉलर 1 रुपये 81 पैसे महंगा होकर 176 रुपये पर पहुंच गया। माहिरीन का कहना है कि पाकिस्तान जो पेट्रोलियम मसूनात दरामद करता है वो भी महंगी हो जाएंगी, गाड़ियां महंगी हो जाएंगी, इसके साथ जो दालें हैं वो भी इंपोर्ट करता है वो भी महंगी हो जाएंगी। तमाम दरामदी अशिया जो पाकिस्तान माहाना जो है 6.5 अरब डॉलर की दरामदात करता है, तो डॉलर तकरीबन एक हफ्ते में 5 रुपये 99 पैसे यानी कहा जाए 6 रुपये महंगा हो चुका है। उसका इम्पैक्ट पड़ेगा, इसका बोझ आवाम की जेब पर आएगा। पहले ही आवाम की जो कुव्वत खरीद है महंगाई की वजह से बहुत कम हो गई है और डॉलर जो नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंचा है, मजीद महंगाई का एक नया तूफान आने जा रहा है। और जो कि इस वक्त जो आज के रेट पे दरामदात खुलेंगी उसके बाद जो मार्केट में रेट आएगा तो तमाम अशिया मजीद महंगी हो जाएंगी जो पहले ही बुलंद तरीन सतह पे हैं। माहिरीन का कहना है कि हुकूमत जो है फौरी तौर पर इसका इकदाम करेगी। फ्री फ्लोट जो रुपया पे हो रहा है, रुपया सारी की कम तरीन सतह तक गिर गया और डॉलर जो बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया, उसका इम्पैक्ट आवाम पर बहुत मंफी पड़ेगा। अवाम पर बहुत बोझ पड़ेगा। अशरफ खान, आपका बहुत शुक्रिया। गाड़ियों की कीमतों को भी महंगाई का 5वां गेयर लग गया। सुजुकी गाड़ियों की कीमतों में एक बार फिर इजाफा हो चुका है। ऑल्टो वीएक्स की कीमत में 1,61,000 रुपये का इजाफा किया गया। ऑल्टो वीएक्स की नई कीमत 12,74,000 रुपये हो गई है। मजीद तफसीला जानेंगे उस्मान महबूब से। उस्मान, आगाह कीजिएगा, गाड़ियों की कीमतों को भी पर लग गए? जी बिल्कुल, जैसा कि आप जानते हैं कि गाड़ियों की कीमतों में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है और हाल ही में दोबारा से गाड़ियों की कीमतों में इजाफा किया गया है। इस वक्त हमारे साथ शोरूम के एक मालिक मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं कि वो इस हवाले से किस तरह से मुतासिर हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, गाड़ियों की कीमतों में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है, गाड़ियाँ महंगी होती जा रही हैं। अभी हाल ही कल परसों भी दोबारा गाड़ियों की कीमतों में इजाफा हुआ है। ऑल्टो सबसे छोटी गाड़ी जो थी वो भी महंगी हो गई है। इस हवाले से आप क्या कहेंगे, गाड़ियाँ जो महंगी हो रही हैं, आप किस तरह से मुतासिर हुए हैं इससे? बेसिकली वो तो गवर्नमेंट ने पहले ही उसको तकरीबन ना होने के बराबर ही बैन की हुई हैं
اور آبویسلی فرق تو پڑتا ہے کیونکہ ڈالر کی وجہ سے ہر چیز جو ہے وہ متاثر ہوتی ہے. ڈالر جو ہے وہ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے. تو جو لوکل اسمبل گاڑیاں ہیں انہوں نے شاید اپنی مونوپلی اس طرح کی بنائی ہوئی ہے کہ وہ ان کو بھی بین کروا دیا گیا ہے. ان کے آنے سے فرق ضرور پڑتا ہے. لوکل گاڑی جو ہے وہ اس کو کمپیریٹیولی اس کی پرائس جو ہے وہ اسٹیبل رہتی ہے یا کم رہتی ہے, لیکن گورنمنٹ نے پتہ نہیں کس طرح یا کیا کر کے اس کو بین کیا گیا ہے, جس کی وجہ سے یہ صورتحال جو ہے وہ کنٹرول سے باہر ہے. اور آئے روز یا گاڑی کی پرائس نہیں رکتی یا جو اس پہ اون ہے وہ کلائنٹ کو بہت زیادہ پے کرنا پڑتا ہے, جو کہ بہت ہی ناانصافی ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے جو خریدار ہیں وہ لوکل گاڑیوں کی نسبت اس کی طرف اب موو کریں گے, جاپانی گاڑیوں کی طرف, امپورٹڈ گاڑی؟ یہ جو امپورٹڈ گاڑی ہے وہ جو سٹینڈرڈز ہیں, جو انٹرنیشنل سٹینڈرڈز ہیں ان کے مطابق اس کو بنایا جاتا ہے. اس میں فیچرز بہت زیادہ ہوتے ہیں, اس لیے لوگ اس کو جو ہے وہ لائک کرتے ہیں. اور جو لوکل گاڑی ہے اس میں ایسے اتنے فیچر نہیں ہوتے, اس وجہ سے وہ لوگ اس کو زیادہ پریفرنس دیتے ہیں اور لوگ کنورٹ ہو رہے ہیں اس پہ. جی, اس حوالے سے آپ جان سکتے ہیں کہ شو روم مالکان کے کیا تاثرات ہیں اور ان کا کیا ماننا ہے کہ خریدار جو ہیں اس حوالے سے وہ کس طرح سے اس سے متاثر ہوں گے. جی, ڈیلرز اور شہری دونوں ہی پریشان نظر آ رہے ہیں. عثمان, بہت شکریہ آپ کا. کار ڈیلرز اور شہری بھی ملا جلا رد عمل دیکھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. سخت سارے برہمی بھی کیا جا رہا ہے, غم و غصے کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ گاڑیوں کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ کر دیا گیا. اپنی کوئی نہیں پال سکتا, صرف گاڑی کون لے گا؟ کوئی بھی نہیں گاڑی لے سکتا ہے گا. بس وہ جو گاڑیاں لے رہے تھے وہ ابھی کھوتی ریڈی پہ آ جائیں گے. ٹھیک ہے, اور بس یہی ہے, میں کہنا چاہوں گا عمران خان صاحب کو کہ بھائی جان آپ کو ہمارا سلوٹ ہے, اور یہ تھوڑی سی مہربانی ہم پہ کریں کہ تھوڑا سا ریٹ جو ہے نا کم کر دیں. جتنا آپ بڑھا رہے ہیں نا تھوڑا تھوڑا کر کے کم کر دیں. انہوں نے 2 2.5 3 لاکھ روپیہ گاڑیاں کیا, اسپورٹیج 4 لاکھ روپیہ بڑھائی ہے انہوں نے. تو کون آئے گا لینے کے لیے؟ کسٹمر اتنا پریشان ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. مارکیٹ تھوڑی سی سٹیبل ہونے لگتی ہے تو گورنمنٹ کوئی نہ کوئی جو ہے وہ شوشہ چھیڑ دیتی ہے. بیسیکلی بات یہ ہے کہ یہ مافیا ہے, ایک گورنمنٹ مافیا مل کے جو ہے اس کاروبار کو تباہ کر دی ہے. جناب آئے دن مہنگائی جی نا اس زوراں دے نال ود رہی ہے. ٹھیک ہے, گڈیاں دا ریٹ 4 ਤੋਂ 5 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਵੱਧ ਗਿਆ ਤੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਅੱਗੇ ਇਲਤਜਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅੱਗੇ ਆਮ ਗਰੀਬ ਜਿਹੜੀ ਮਰਨ ਦੀ ਹੈ لہٰذا انہوں اور نہ ماریا جائے. اچانک سے انہوں نے 2,42,000 روپے پر گاڑی انہوں نے بڑھا دی ہے چھوٹی. تو اب کیا کریں, پہنچ سے دور ہو چکی ہے, ہم تو پریشان ہیں. ہر طرف جدھر بھی جائیں مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے. پرسوں ہم گاڑی لینے آئے تھے جناب, گاڑی کی قیمت اور تھی. آج لینے آئے 4 لاکھ روپے جو گاڑی کی قیمت بڑھ گئی ہے. سیکھ لینی تھی. ٹھیک ہے, یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. جب ڈالر سستا ہوتا ہے تو کوئی نہیں پوچھتا یار گاڑیاں سستی. لاہور شہر کے سرکاری اسکولوں پر 4 ماہ میں سہولیات اور انفراسٹرکچر سمیت دیگر تعمیراتی کاموں کی مد میں مختص اور جاری شدہ بجٹ سے 1 روپیہ بھی خرچ نہ ہونے کا انکشاف ہوا ہے. اس حوالے سے مزید ڈیٹیلز علی رامے سے جان لیتے ہیں. جی علی رامے, آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, ایک طرف تو وزیر اعلیٰ پنجاب نے باقاعدہ محکمہ اسکول ایجوکیشن کے سیکرٹری غلام فرید کو ایک تعریفی لیٹر دیا کہ ان کی طرف سے بجٹ بہت زیادہ استعمال کیا جا رہا ہے, لیکن پی این ڈی بورڈ کی جو پہلے 4 ماہ کی کارکردگی رپورٹ انہوں نے ریلیز کی, اس کے مطابق لاہور کے اندر اب تک 1 روپیہ بھی سرکاری اسکولوں کے اوپر جو ڈیولپمنٹ کی مد بجٹ میں رکھا گیا وہ خرچ نہیں ہو سکا. جس پر محکمہ خزانہ پنجاب نے 10 کروڑ کا بجٹ لاہور کو ریلیز بھی کیا, لیکن اس کے باوجود 1 روپیہ بھی خرچ نہیں کیا گیا. اور 45 کروڑ کا ایسٹیمیٹ لگایا گیا تھا لاہور کے اندر جو کہ سرکاری اسکولوں کی اپ گریڈیشن, وہاں پر سہولیات کی فراہمی اور مختلف اسکولوں میں جو مختلف تعمیراتی کام جاری ہے ان کو مکمل کرنا تھا. جس پر محکمہ اسکول ایجوکیشن کے حکام کا موقف ہے کہ ایک ٹینڈر جو ہے وہ ذرا لیٹ ہوئے, ٹینڈر اب جاری کر دیے گئے. جیسے ٹینڈر مکمل ہوتے تو اس کے بعد یہ کام شروع کر دیا جائے گا. جی ٹھیک ہے علی رامے, بہت شکریہ. تعریف عدالت کے جج وسیم افضل نے ناقص لکڑی کا فرنیچر فروخت کرنے اور بعد میں تبدیل نہ کرنے پر علی فرنیچر ہاؤس بند روڈ کے مالک کو 15 دسمبر کو طلب کر لیا ہے. درخواست گزار کی جانب سے کیا موقف اپنایا گیا ہے, شاہین عتیق سے جانیں گے. جی شاہین عتیق. جی تعریف عدالت کے جج وسیم افضل نے ناقص لکڑی کا فرنیچر دینے پر علی فرنیچر ہاؤس بند روڈ کے مالک کو جو ہے وہ طلب کر لیا ہے. عدالت میں کنال روڈ کے محمد شریف کی طرف سے 1,15,000 روپے ہرجانے کا دعویٰ دائر کیا گیا تھا, جس کے انہوں نے یہ موقف اختیار کیا تھا کہ میں نے اپنے گھر کے لیے فرنیچر خریدا اور وقت پر اس نے فرنیچر دینے کے لیے کہا. جب فرنیچر میرے پاس پہنچا تو اس کو استعمال کیا گیا, تو 1 ماہ کے بعد جو ہے وہ ٹوٹنا
जो है वो शुरू हो गया। दोबारा रब्ता कायम किया फर्नीचर हाउस के मालिक से, तो उसने जो है वो फर्नीचर तब्दील करने से जो है वो इनकार कर दिया। उनका कहा कि बड़ी मुश्किल से मैंने पैसे इकट्ठे करके फर्नीचर घर का बनाया था, और वो भी नाक़िस लकड़ी का मुझे जो है वो दे दिया गया, जिसकी वजह से मुझे सख्त ज़हनी खौफ का जो है वो सामना करना पड़ रहा है। मैं अदालत से इस्तदा है कि मुझे 1,15,000 रुपया जाना दिलवाया जाए, जिस पर अदालत ने दावे को समाअत के लिए मंजूर करते हुए जो अली फर्नीचर हाउस का मालिक है उसको तलबी का नोटिस देते हुए जी तलब कर लिया गया है। शान अतीक, बहुत शुक्रिया। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त किसी भी खबर की तफसीलात के लिए विजिट करें हमारी वेबसाइट city42.tv। इसके साथ साथ आप हमारे लाइव बुलेटिन बराह रास्त भी फेसबुक और यूट्यूब पर मुलाजा कर सकते हैं। देखते रहें City 42।